अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोगों ने देखा कि बरेली में जो मेला लगा था, उस मेले में घोसी के मुफ्तखोर ने एक बयान दिया। मैं ऐसे मुफ्तियों को मुफ्ती नहीं, मुफ्तखोर कहता हूँ, घोसी के चोसी को, क्योंकि ये वही लोग थे जो करबला में आका हुसैन के खिलाफ खड़े रहकर फतवा दे रहे थे कि हुसैन को कत्ल कर दो, हुसैन को कत्ल कर दो, हुसैन को कत्ल कर दो। तो ये बनु उमैया के तरफदार ये अभी तक इस दुनिया में मौजूद हैं, यजीदी लानती, और ता क़यामत रहेंगे। अब उस घोसी के चोसी ने जो कहा है वो आप बहुत गौर से सुनो। आज कोई भी हमारे सामने आए, चाहे हाशमी हो, चाहे मदनी हो, चाहे अरबी हो, चाहे करशी हो, चाहे बगदादी हो, चाहे अजमेरी हो, चाहे बदायूनी हो, कोई भी हो, जब तक मसलक आला हजरत को तस्लीम नहीं कर लेगा, उस वक्त तक हम पक्का मुसलमान नहीं है ना। सुन लिया उसने क्या कहा कि चाहे हाशमी हो, चाहे मदनी हो, नौज बिल्ला, नौज बिल्ला, नौज बिल्ला, नौज बिल्ला, अल्लाह ना करे। अगर उसने हाशमी मियाँ को कहा है तो हाशमी मियाँ तो अपने सरों पर मसलक लेके ढो ही रहे हैं, और उसी मसलक को लेके ढोने से हर जगह उनको स्टेज मिल जा रहा है। अगर उसने मदनी मियाँ को कहा है तो मदनी मियाँ के मानने वाले जितने अशरफी हैं सुन लो, है ना। और अभी भी वक्त है, अल्लाह के वास्ते इन मसलकों से, इन फ़िरकों से तौबा कर लो। ये तुमको पैर की जूतियों के बराबर भी नहीं समझते, पैर की जूतियों के बराबर भी नहीं समझते। ये तुम्हारे ही लाए हुए, तुम्हारे ही पाले हुए आज तुम्हारे सीनों पर चढ़कर बैठ गए और ये तुमको भौंक रहे हैं और तुम खामोशी से सुन रहे हो। ये तो वही इजराइल और फ़िलिस्तीन वाला हाल हो गया। थोड़ी सी जगह दिए थे, उन्होंने पूरे फ़िलिस्तीन को कब्जा कर लिया, है ना। तो तुम्हारा इससे बदतर हाल होएगा। इसीलिए हम लोग खुलकर ऐलान करते हैं कि हम किसी मौलवी मुल्ला को नहीं जानते, किसी मसलक और फ़िरके को नहीं जानते। हमारा मरकज़ अजमेर शरीफ है, हमारे सुन्नियों का मरकज़ अजमेर शरीफ है। और जिन मैं दोहराने लगा हूं, हम सुन्नी हनफी हैं। हमारा इंतसाब किसी मदरसे से नहीं है, किसी फर्ज से नहीं है, किसी शख्सियत से नहीं है। यानी क्या, हम सुन्नी हनफी, सुन्नी, हमें हर गेस बरेलवी न कहा जाए, न हम बरेलवी हैं। बात समझ में आ गई है? हम क्या है? अहले सुन्नत व जमात, सुन्नी। जो भी आज भी वक्त है हिंदुस्तान में, अगर अपने आप को अहले सुन्नत के दामन में रखना चाहते हो, इन मसलकों फ़िरकों से अपने आप को महफूज रखना चाहते हो, अपने ईमान की हिफाजत चाहते हो, तो गरीब नवाज को अपना मरकज़ बना लो। गरीब नवाज की बारगाह को अहले सुन्नत का मरकज़ समझो और उसी दामन से वाबस्ता रहो। तुमको वहाँ के अगर खादिमों से बैर है, मगर गरीब नवाज के तो बन जाओ, गरीब नवाज के तो हो जाओ। और जो वहाँ अच्छे खादिम हैं, जो नेक लोग हैं, उनकी बातें को सुनो, या कम से कम अपने आप को गरीब नवाज से इस तरह जोड़े रखो, क्योंकि गरीब नवाज आले रसूल है। और अगर उस मुफ्तखोर घोसी ने ये कहा है कि हाशमी यानी सैयदों के बारे में कहा है, मदनी यानी मदीने वालों के बारे में कहा है, बगदादी यानी गौसे पाक के शहर वालों को कहा है, बड़े पीर के घर वालों को कहा है, अजमेर वाले यानी अजमेरियों को कहा है, और जितने भी उसने खानकाहों का नाम लिया है, और वो इसलिए लिया है कि वो आले रसूल हैं, सैयद हैं। उसके बावजूद उसने कहा है कि जो मसलक के मौलाना को नहीं माने, हम उसको मुसलमानी नहीं मानते। तो मैं उस पाखंडी को ये बात बताना चाहता हूँ, जिसको अली बेते भी नहीं आता होगा, जो ज़बरदस्ती का एक लेबल लगाकर मुफ्तखोरी कर रहा है। मैं उसको ये बताना चाहता हूँ कि मौलाना मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी, जो तुम्हारे चचा लगेंगे, क्योंकि मौलाना साहब तुम्हारे अब्बू हुए, तो मौलाना मुफ्ती अहमद यार ख़ान नईमी तुम्हारे चचा लगेंगे। चचा ने तुम्हारी किताब में लिखा हुआ है कि आले रसूल बुलंद इतना बाला है, नमाज में उन पर दरूद न पढ़ा जाए तो नमाज मुकम्मल नहीं होती। और यही काफ़ी अहले बैत की मार्फत के लिए कि हम उन पर नमाज में दरूद पढ़ते हैं, और उनसे बड़ा कोई नहीं, उनके बराबर किसी को ना समझो। ये मैं फतवा डाल रहा हूँ, ये पढ़ लेना। ये इमाम शाफई रहमतुल्लाह अलैह का कौल है। तमाम जितने भी दुनिया में मुमिनीन, उन सब का कौल है कि बाद नबी अहले बैत अलैहिस्सलाम का मर्तबा बहुत बुलंद और बहुत बाला है। मगर ये जो तुम्हारी घटिया सोच थी, ये जो तुम्हारे दिलों में खबीसत थी, जो निकल निकल कर बाहर आ रही है, पहले ये था
کہ ہم دیوبندیوں سے لڑنے آئے ہیں, جماعتیوں سے لڑنے آئے ہیں, اہل حدیثوں سے لڑنے آئے ہیں, مگر پوری دنیا نے دیکھا کہ اہل حدیث بڑھ گئے, دیوبندی بڑھ گئے, جماعتی بڑھ گئے, تم گھٹ گئے, تمہاری تعداد گھٹ گئی, اور وہ تو پوری دنیا میں دھیرے دھیرے قبضہ کر لیے. آج ہندوستان کی گورنمنٹ میں بھی ان کا قبضہ, تم کو کوئی پوچھتا بھی نہیں ہے نا. اس کی وجہ یہ تھی کہ تم نے نفرتوں کا بازار گرم کیا, وہ مار کھاتے رہے, خاموش رہے, وہ اپنا کام کرتے رہے, ہے نا. میں ان کو اچھا بھی نہیں بولتا ہوں اور نہ تم کو اچھا بولتا ہوں, کیونکہ میں کسی مسلک کو اچھا نہیں بولتا ہوں اور ہمارا مسلکوں سے کوئی لینا دینا نہیں. مگر جو 105ویں میلے میں یہ کہا گیا کہ مسلک مولانا کو جو مانے وہی پکا مسلمان ہوگا, تو خدا کی قسم نہ مولانا کے گھر پہ قرآن اترا ہے, نعوذ باللہ نہ مولانا کوئی نبی ہے کہ ان کو ماننے سے ایمان رہے گا, نہ تو اہل بیت ہے کہ ان کو نہ مانو تو ایمان چلا جائے گا, نہ تو کوئی مومنین صحابہ تھے, نہ ہے کہ ان کی محبت لازم ہے, نہ تابعین ہے, نہ تبع تابعین ہے, نہ صالحین ہے, نہ تو اولیاء اللہ ہے. وہ ایک مولوی ہے, اور ہمارے نزدیک مولوی کو مانو یا نہیں مانو, ہمارے ایمان پہ کوئی فرق نہیں پڑتا, ہمارے کردار پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. اور الحمدللہ ہم لوگ تو پہلے سے نہیں مانتے کسی مسلک کے مولوی کو, مولانا کو, یا کسی فرقے کو, کیونکہ ہم جانتے ہیں یہ تمام فرقے, یہ مسلک, یہ جو چیزیں بنائی گئی ہیں انگریزوں کے کہنے پر بنائی گئی ہے, مسلمانوں میں انتشار کرنے کے لیے بنائی گئی. مگر اچھا ہوا تم نے یہ بول کر یہ صاف کر دیا کہ جو قادری بھاگ بھاگ کے اپنی اسٹیج کی لالچ میں تمہاری طرف آتے تھے, جو اشرفی تمہاری طرف آتے تھے, تھوڑے بہت اجمیر شریف کے خادم جو تمہارے طرف تھے یا تمہارے پاس آتے تھے لالچوں میں کہ ہمارے نجرانے بڑھ جائیں گے, اور بھی جتنے لوگ جس کا اس گھوسی کے مفت خور چوسی نے نام لیا ہے, ان تمام لوگوں کو ابھی بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ یہ تمہاری اوقات ہے. تم دیکھ لو, تمہارا نام لے کر اگر خدا کی قسم یہ سیدوں کے بارے میں کہا ہے, نبی کی اولادوں کے بارے میں کہا ہے, مولا علی کی اولادوں کے بارے میں کہا ہے, جو اس نے لفظ استعمال کیا ہے, تو یقین ماننا جیتے جی اس کو کوڑ پڑے گا. اور ان کا تو دیا بجھی گیا ہے, آج ان کا دھیرے دھیرے خاتمہ ہی ہو گیا. اب 90% خانقاہیں ان سے دور ہو گئیں اور اجمیر شریف کو مرکز مان کے اپنا کام کر رہی ہیں, اپنے سلسلے کو آگے لے کر چل رہی ہیں. تو وہ تو تمہارے میلے میں دکھا, کوئی نہ بڑا ہستی دکھی, نہ کوئی آیا, نہ کوئی گیا, نہ کسی اولیاء اللہ کے بڑے دامن سے کوئی معاملہ ہوا. اور انشاءاللہ دھیرے دھیرے تو یہ مسئلہ ختم ہی ہو جائے گا, کیونکہ یہ دیا بجھ رہا ہے. اب یہ جو پھڑپھڑا رہے ہیں اور سیدوں کو بھی برا بھلا کہہ رہے ہیں, آل رسول کو برا بھلا کہہ رہے ہیں, آخر ان کے منہ سے بغدادی نکلی گیا, یعنی غوث پاک کے لوگوں کے بارے میں نکل ہی گیا, اشرفیوں کے بارے میں نکل گیا, سرکار غریب نواز کے بارے میں نکل گیا, ان کے لوگوں کے بارے میں نکل گیا. تو ان کے دلوں میں جو اہل بیت کا بغض ہے وہ سامنے آ ہی جاتا ہے. یہ کتنا بھی چھپائیں, وہ مولا علی کے بارے میں ایک اشعار ہے نا کہ علی کا بغض سینوں میں نہیں چھپتا, ہے نا, اگر لب خاموش ہو تو چہرے بول پڑتے ہیں. تو تمہارے سینوں میں جو بغض ہے یہ کھل کر سامنے آ رہا ہے. اور یہ میں اعلان کرتا ہوں, جتنے مومن اس دنیا میں موجود ہیں, جتنے بھی نیک لوگ ہیں, اور جتنے واقعی میں سچے اولیاء اللہ کے ماننے والے ہیں, جو سرکار ابو طالب علیہ السلام کو مومن ماننے والے ہیں, ان کا تمہارے مسلک اور فرقے سے کوئی لینا دینا نہیں. اور اگر کوئی سلسلے والا تمہاری دلالی کرتا ہے, تمہارے گھٹنے آ کے چومتا ہے, اور اپنے روزی روٹی کے چکر میں, نجرانے کے چکر میں, اسٹیج کے چکر میں, تو ہم ایسے سلسلے والوں کو بھی نہیں مانتے ہیں. تم نے اچھا ہوا بتا دیا قادریوں کی کیا حیثیت ہے, اشرفیوں کی کیا حیثیت ہے, ان چشتیوں کے بارے میں تمہارے سینے میں کیا تھا, اور تمام لوگوں کے بارے میں کیا تھا. یہ گھوسی کے مفتی نے بتا کر بہت اچھا کر دیا. اب بھی اگر یہ ہوش کے ناخن نہیں لیں گے تو ان سے برا ان کا انجام ہوگا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.